अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व तरा कुल्ला उम्मतिन जासियतन कुल्लु उम्मतिन तुदआ इला किताबिहा अल-यौमा तुजज़ौना मा कुन्तुम तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की बड़ाई, किबरियाई, तन्हाई, यकताई, तारीफ़, तौसीफ़, हमद, सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम प्यारे आका हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनको अल्लाह ताला ने सारे जहानों का सरदार बनाया और सारे नबियों का इमाम बनाया और हमारे लिए हादी, रहबर और मुक्तदा बनाया। जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले भी जो आयात तिलावत की गई थी वो भी, और ये जो मैंने आपके साथ सामने आयत तिलावत की है, ये सारी क़यामत से मुतल्लक़ ही आयात हैं। इस आयत में भी अल्लाह ताला ने कुल्ली तौर पर क़यामत का ही तज़किरा किया है। क़यामत एक ऐसा मसला है कि अगर आदमी सिर्फ़ इस एक मसले को समझ जाए तो दुनिया की हर बात, आखिरत की हर बात, जन्नत दोज़ख की हर बात, तौहीद रिसालत की हर बात उसकी समझ में आ जाती है। उसे कोई और चीज़ समझने की हाजत नहीं रहती, क्योंकि क़यामत की वजह से ही आदमी सीधे रास्ते पर चलता है, गुमराह होने से बचता है। अगर क़यामत के मामलात को इंसान नहीं समझता तो फिर ना तौहीद उसके किसी काम की है, ना रिसालत उसके किसी काम की है, ना कुरान उसके किसी काम का है, तो ना इस्लाम उसके किसी काम का है। तो क़यामत वाहिद मसला है जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें जो है इंसान को काम देती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वतरा कुल्ला उम्मतिन जासिया, आप देखोगे कि तमाम उम्मतें जो हैं वो अपने घुटनों के बल गिरी हुई, यानी जानुओं पर गिरी हुई, ऊंधे होते हुए, कुल्लो उम्मतिन तुदा, हर उम्मत बुलाई जाएगी, यानी इस हाल में बुलाई जाएगी कि वो अपने घुटनों के बल होगी। क़यामत के दिन हर उम्मत को इस हाल में बुलाया जाएगा कि वो अपने घुटनों के बल होगी। इला किताबिहा, अपने आमाल नामे की तरफ, अल यौमा, आज के दिन, तुजज़ौना, तुम जज़ा दिए जाओगे, तुमको बदला दिया जाएगा, मा कुन्तुम तामलून, जो कुछ तुम दुनिया में किया करते थे। इसका मफ़हूमी तर्जुमा कुछ इस तरह है कि और तू हर उम्मत को घुटनों के बल गिरी हुई देखेगा, हर उम्मत अपने अमाल नामा की तरफ बुलाई जाएगी, आज तुम्हें इसका बदला दिया जाएगा जो तुम दुनिया में किया करते थे। यानी अल्लाह ताला सारी दुनिया के लोगों को ये फरमा रहा है कि उस दिन, यानी क़यामत के दिन, सब लोगों को अल्लाह के हजूर हाज़िर किया जाएगा और इस हालत में हाज़िर किया जाएगा कि वो घुटनों के बल होंगे, झुके हुए होंगे, जानुओं के बल होंगे, और फिर उस दिन उनको उनके अमाल नामे दिखाए जाएंगे और फिर उन अमाल नामों के हिसाब से उनको जो जज़ा और सज़ा का मामला है उनके साथ किया जाएगा। घुटनों के बल गिरी हुई, यानी मैदान हशर का ऐसा माहौल और रोब होगा
کہ ہر امت شدید خوف زدہ ہو کر گھٹنوں کے بل گری ہوئی ہوگی، نیک ہو یا بد سب خوف دہشت کے ساتھ اسی حالت میں فیصلے کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ اس وقت بڑے سے بڑے متکبر کی بھی ساری شیخی اور اکڑ ختم ہو جائے گی۔ کل امت تدعی الی کتابھا، کتاب سے مراد کتاب اعمال ہے، یعنی اعمال نامہ ہے، جس میں اس کی ساری زندگی کی ساری رودات حرف برف لکھی ہوگی اور وہ ان کو اس کے سامنے دی جائے گی۔ جیسا کہ مختلف مقامات پر اللہ نے فرمایا کہ نیکوں کو دائیں ہاتھ میں دی جائے گی اور برے لوگوں کو بائیں ہاتھ میں دی جائے گی، اور جب ان کو دائیں اور بائیں ہاتھ میں دی جائے گی تو اس وقت ہی سب کچھ پتہ چل جائے گا کہ اس کے اعمال نامے کیسے ہیں۔ الیوم تجزون ما کنتم تعملون، کہ وہ جو دن ہوگا یعنی قیامت کا جو دن ہوگا، اس دن سب لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فیصلے کا دن ہے، کیونکہ اس دن دنیا میں جو لوگ کام کرتے رہے، جو اعمال کرتے رہے، ان اعمال کے مطابق ان کو بدلہ دیا جائے گا۔ جن لوگوں کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا، جو نیک لوگ ہوں گے، ان کو جنتوں میں جگہ دی جائے گی، اور جن لوگوں نے دنیا میں برائیاں کی ہوں گی ان کو بائیں ہاتھ میں ان کا اعمال نامہ دیا جائے گا، اور وہ لوگ دوزخی ہوں گے، ان کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ قیامت کے دن کی روداد ہوگی، تو اس کے لیے ہمیں ابھی سے تیاری کرنی چاہیے کہ اس کا جو تیاری کس طرح ہے، وہ اس طرح ہے کہ سب سے پہلے تو نماز ہے، اپنی نمازوں کو بہتر بنائیے۔ اس کے بعد نیک اعمال جتنے بھی ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقات و خیرات، ان پر توجہ دیجیے۔ پھر اپنے معاشرے کی طرف توجہ دیجیے کہ جو کوئی اگر تمہارے آس پاس کوئی بیوہ ہے، یتیم بچے ہیں، تو آپ ان کا خیال رکھیے، راستوں کا خیال رکھیے، ان ساری چیزوں کا خیال، جو بھی نیکی کے کام ہیں ان کا خیال رکھیے۔ جس طرح نیکی کا خیال رکھنا ضروری ہے، اس طرح برائیوں سے بچنا بھی ضروری ہے۔ جھوٹ سے بچیں، غیبت سے بچیں، چوری سے بچیں، شراب سے بچیں، جوئے سے بچیں، یہ ان ساری چیزوں سے بچیں۔ جتنا نیکی کا فائدہ ہوگا اتنا برائی سے بچنے کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو جب یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ اپنے فضل و کرم سے آپ کو نیک جزا جو ہے وہ عطا فرمائے گا، اور آپ کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، جس کی وجہ سے آپ جنت کے وارث ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔